अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमेशा की तरह हमारी दुआएं हैं आपके साथ हैं। आज 9 मई का दिन है। आज कुछ ख़ास दिन है क्योंकि आज तहरीक इंसाफ की रियासत के ख़िलाफ़ नाकाम बगावत कुचली गई थी। लेकिन बदकिस्मती से आज के दिन बगावत करने वालों को 1 साल के बाद भी सज़ाएँ ना हो सकी। बहरहाल आज वफाकी कबीना का अहम तरीन इजलास हुआ है। इस स्पेशल इजलास में पीपल्स पार्टी भी शरीक थी। इजलास में निगरान हुकूमत के दौरान सानह 9 मई पर होने वाले तहकीकाती रिपोर्ट वफाकी कबीना में पेश की गई है और निगरान हुकूमत ने बाकायदा तहकीकात कराई थी कि इस सानहे का आखिरकार ज़िम्मेदार कौन है। इस रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि तहरीक इंसाफ बराह रास्त मुलव्वस थी। रिपोर्ट में इंतशारियों को कैफरे किरदार तक पहुँचाने का मुतालबा किया गया, लेकिन फिर सवालिया निशान है। सवाल तो ये है कि जब तहकीकात पीपल्स पार्टी के दौर में पूरी हो चुकी थी तो इस पर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ। निगरान हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के इंतशारी सबूत होने के बावजूद इस जमात के ख़िलाफ़ कार्रवाई क्यों नहीं की। पीपल्स पार्टी के दौर में नहीं बल्कि तहरीक निगरान हुकूमत के दौर में ये जो है वो पूरी हो चुकी थी। अब मौजूदा वफाकी कबीना को चाहिए कि तहरीक इंसाफ को बतौर सियासी जमात कलालदम करार देने का आगाज़ करें, क्योंकि वो बाकायदा दहशतगर्द जमात बन चुकी है। ये वो बहुत छोटे छोटे पॉइंट हैं। अब ये जो रिपोर्ट है, क्या इस रिपोर्ट को बनाने की ज़रूरत थी? क्या इसकी तहकीकात करने की ज़रूरत थी? हम अपने वीलॉग में सोशल मीडिया भरा पड़ा है उन तमाम सबूतों से, इमरान खान के निकले हुए मुंह से, अल्फाज से, लेकिन तहकीकात, कमेटी, रिपोर्ट कर दी जाएगी, बना दी जाएगी। आई डोंट नो, बहुत सारी चीज़ें ऐसी आती हैं जो दिल में रह जाती हैं। दिल करता है कि दिल की सारी भड़ास निकली जाए, लेकिन चलें, बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो आपको बस बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। लेकिन हमें ये बताया गया था कि ये बाकायदा तौर पर फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत थी, और अगर ये फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत थी तो करने वाला कौन है? और जो बगावत करने वाला मास्टर माइंड होता है, अगर आप तारीख़ उठाकर देखें, हिस्ट्री उठाकर देखें, उसको तो सबसे पहले कुचला जाता है, नामो निशान ख़त्म किया जाता है, इबरत का निशान बनाया जाता है, ताकि वो दोबारा रियासत के ख़िलाफ़, फ़ौज के ख़िलाफ़ इस किस्म की दोबारा साजिश न कर सके। लेकिन इंतहाई अफसोस के साथ आंखें और सर झुकाकर कहना पड़ता है कि जो इस साजिश का सरगना है, जो इसका प्लानर है, जिसने ये सब प्लान किया है, वो आज रियासत के ख़र्चे पर, मेरे और आपके ख़र्चे पर देसी मुर्गी और बकरे 9 बैरकों को गिराकर एक खुला ड्राइंग रूम बनाकर उसको पाला जा रहा है। फिर उसकी बीवी जो कि चोरी के इल्ज़ाम में सज़ा काट रही है, पहले उसको उसके आलीशान बंगले में रखा गया और अब उसकी फरमाइश पर उसको भी उस प्लानर के साथ, उस मास्टरमाइंड के साथ ला कर रख दिया गया है कि दोनों मियाँ बीवी यहाँ हो। तो ये मजाक है, एक बहुत बड़ा मजाक है कि आप रियासत के ख़िलाफ़, फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत करने वाले मास्टरमाइंड को, जो ये कहता था सरेआम कि इतने लोग सड़कों पर लेके आ जाओगे तो इतने लोगों का कहाँ क्या निकल जाएगा, लेकिन याशी कर रहा है, पाला जा रहा है, किसी और सानहे के लिए पाला जा रहा है, किसी और ऐसे मंसूबे को परवान चढ़ाने के लिए पाला जा रहा है। वो बार बार कह रहा है कि 9 मई वाला वाक़या और आज की पोजीशन 1971 जब बांग्लादेश पाकिस्तान से अलहदा हुआ, पाकिस्तान का एक हिस्सा कट गया पाकिस्तान, उसके बराबर है। क्या दोबारा फिर किसी इसी जैसे वाक़े की तैयारी के लिए उसको संभाला या पाला जा रहा है? नहीं समझ आता। ये बहुत सारे सवालात हैं। कहते हैं ना कि इस पे ना ही बात करें तो अच्छा है, क्योंकि कपड़ा की कहते ने पंजाबी कहते ने ढिड तो कपड़ा चुकोगे तो अपना ही नंगा होएगा। खैर, पीटीआई ने चूँकि मुल्क भर में एहतजाज का सिलसिला शुरू कर रखा है, आज फिर कोई वो सानहा शायद करना चाहते हैं, तो मुल्क भर में सिक्योरिटी सख्त है, पुलिस हाई लाइट है, किसी किस्म की नरमी नहीं दिखाई जाएगी। ख़ास तौर पर शहर इक़्तिदार में हाई अलर्ट है। तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में 4 बजे एहतजाज की कॉल दे रखी है। पुलिस की जानब से किसी भी मुमकिन प्रोटेस्ट से निपटने के लिए तैयारियां मुकम्मल हैं। पीटीआई इस्लामाबाद के सदर आमिर मुगल के घर गुज़श्ता रात छापा मारा गया। जिन अफराद की वजह से नुक्स आमा का ख़दशा था उन्हें हिरासत में ले लिया गया, और पुलिस का किसी भी एहतजाजी रैली
کی اجازت نہ دینے کا فیصلہ ہوا ہے، لیکن ڈیفینیٹ ہے یہ دہشت گرد جماعت ہے، یہ آپ کے اجازت کا انکار تو کرے گی نہیں، اس نے جو کرنا ہے وہ تو کریں گے ہی، تو اس لیے یہ کہہ دینا کہ اجازت نہیں دی تو یہ کچھ نہیں کریں گے، تو میرے خیال میں یہ بھی کوئی ایویں خام خیالی کہہ لو تسی انہوں۔ خیر 9 مئی آج کے دن پاک فوج نے سخت پیغام جاری کیا ہے۔ ISPR نے بیان جاری کیا ہے کہ سانحہ 9 مئی یعنی یوم سیاہ پر افواج پاکستان کا موقف بڑا واضح ہے۔ پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ ہماری قومی تاریخ کے اس سیاہ دن سیاسی طور پر محرک اور برین واشڈ سرپسندوں نے ایک بغاوت کی، جان بوجھ کر ریاستی اداروں کے خلاف تشدد کا سہارا لیا۔ ان شرپسند عناصر نے جان بوجھ کر ریاست کی مقدس علامتوں اور قومی ورثے سے تعلق رکھنے والے مقامات کی توڑ پھوڑ کی، جس کا مقصد ملک میں خود ساختہ اور تنگ نظر انقلاب لانے کی کوشش تھی۔ پاکستان کی مسلح افواج نے انتہائی تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے تہذیب کاروں اور ان کے سرغنوں کے ساتھ ان منصوبہ سازوں کی گھنونی سازش کو ناکام بنایا۔ ان شرپسند عناصر کا بنیادی مقصد افراتفری پھیلا کر عوام اور مسلح افواج کے درمیان میں تصادم کو ہوا دینی اور پاکستان کو غیر مستحکم کرنا تھا۔ قومی ہم آہنگی استحکام کو نقصان پہنچانے میں ناکام ہونے کے بعد اس سازش کے منصوبہ سازوں، سہولت کاروں، کرنے والوں نے مسلح افواج اور ریاست کے خلاف نفرت کی ایک مذموم مہم شروع کی تھی۔ ان شرپسندوں نے بیانیے کو تروڑ مڑوڑ کر شرمناک طریقے سے خود کو بر الجمہ قرار دینے اور الزام ریاستی اداروں پر ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ انہی وجوہات کی بنا پر 9 مئی کے منصوبہ سازوں، سہولت کاروں اور کرنے والوں کے ساتھ نہ کوئی سمجھوتا ہو سکتا ہے، نہ ہی انہیں قانون کی دھجیاں اڑانے کی اجازت دی جا سکتی ہے۔ 9 مئی کے اصل مجرمان کو انصاف میں کٹہرے لانا اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ مستقبل میں کوئی بھی ہمارے ہیرو ہمارے اتحاد کی علامتوں کو اس طرح کے غلط طرز عمل کے ذریعے بے حرمتی کی جرت نہ کرے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو ISPR کی طرف سے کہی گئی ہیں، جی کہی گئی ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ سارے کے سارے جو ہے نا یہ دشمن ہے، لیکن دشمنوں کو سینے سے لگا کے رکھا ہوا ہے، سمجھ نہیں آتی کیوں۔ ایک ایک چیز کا پتہ ہے، لیکن 1 سال گزرنے کے باوجود، واضح ثبوت ہونے کے باوجود سزا نہیں دی گئی۔ امریکہ کا صدر ڈونلڈ ٹرمپ، طاقتور ترین آدمی، امیر ترین آدمی، نہ دولت کا کوئی حساب، نہ طاقت کا کوئی حساب، امریکہ کا پریزیڈنٹ، کہا جاتا ہے کہ اس کے ساتھ بھی کوئی ہاتھ ہو گیا الیکشن میں، لوگوں نے ووٹ ڈالا، لیکن اس کے باوجود جو جرم اس کے ساتھیوں نے کیا، جو جرم اس کے نام پر ہوا، جس جرم کے پیچھے اس کا نام تھا، وہاں پر اس کو سزا دی گئی۔ جی یاد ہے جب وہ ہارا تھا تو اس کے فالورز نے عمران خان کے فالورز کی طرح ہی ریاکشن دیا تھا، لیکن وہاں پر اس سے کوئی رعایت نہیں برتی گئی۔ لیکن یہاں والا جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے، یہاں والا جو مودی ہے، یہاں والا جو ہٹلر ہے، وہ پھر دیسی ککڑی اور دیسی مرغی، اور یہاں پر ایک پریس کانفرنس کر کے کہا جا رہا ہے کہ برداشت نہیں کیا جائے گا، اور پھر دوسری ہی سانس میں کہا جاتا ہے کہ سچے صدقے دل سے معافی مانگ لی جائے تو معاف بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن آگے سے جواب ملتا ہے معافی تو ہم اپنے باپ سے بھی نہیں مانگتے۔ بہت سارے سوالیہ نشان ہیں دوستو۔ نصرت فتح علی خان، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو زندگی ان کا اگلا سفر آسان فرمائے، بہت سفر آسان فرمائے۔ وہ بڑی ایک خوبصورت ان کی ایک قوالی تھی نا، گورکھ دھندا ہے، یہ سب گورکھ دھندا ہے۔ خیر پاکستان کی مسلح افواج پاکستان کی خود مختاری، علاقائی سالمیت کا دفاع کرنے اور پاکستان کے اندرونی بیرونی دشمنوں کے عزائم مذموم ناکام بنانے میں اپنے عزم کی تجدید کرتی ہے۔ ہمارے شہداء اور ان کے خاندان پاکستان کا فخر ہیں۔ پاکستان کی مسلح افواج اپنے وقار اور عزت کو ہر قیمت پر برقرار رکھنے عہد کرتی ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج کا پاکستانی عوام کے ساتھ بہت خاص رشتہ ہے۔ چلیں، جتنا سخت یہ پیغام جاری کیا گیا ہے، حافظ صاحب کی جانب سے انتشاریوں کو کیفر کردار تک پہنچانا کے لیے کہا گیا ہے، امید ہے کہ وہ اپنا یہ جو پیغام ہے اس کو عملی طور پر بھی پورا کریں گے۔ جب آپ کچھ لکھ رہے ہوتے ہیں، آپ سب چیزیں ذہن میں ہوتے ہیں، جب بول رہے ہوتے ہیں تو کچھ
ایسی چیزیں جو آپ نہیں بھی لکھتے وقت احتیاط کرتے ہیں لیکن بولتے وقت آپ کے منہ سے نکل جاتی ہیں۔ بہرحال اللہ پاک سونے پاکستان کو آباد رکھے، ہماری دعائیں اس ملک کے ساتھ ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور آج کے دن کے حوالے سے آپ جو لکھنا چاہتے ہیں لکھیں کہ 9 مئی کتنا سیاہ دن تھا۔ خدا حافظ۔